बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 जुलाई 2023 रोज सोमवार 29 ज़िलहज्जा के मुताबिक 1444 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर माह बदलती हुई सूरत हाल, बदलती हुई खबरें और बदलते हुए कानून पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। हम लाते हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में जून में अफराते ज़र की शरह में कमी। सऊदी अरब में महंगाई की शरह सालाना जून में कम होकर 2.7% रहेगी, जबकि इससे गुज़श्ता माह ये शरह 2.8% थी। सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात के अदाद शुमार के मुताबिक जून में मकानात, पानी, बिजली, गैस और दीगर ईंधन की कीमतों में गुज़श्ता साल के इसी महीने के मुकाबले में मजमूई तौर पर 9.1% इजाफा हुआ, जबकि रेस्टोरेंट और होटल की कीमतों में 4.3% और तालीम में 3% इजाफा हुआ। दूसरी जानब कपड़ों और जूतों की कीमतों में 2.9%, मवासलाती अखराजात में 0.7% और मुतफरिक ज़ाती अशिया और खिदमात की कीमतों में 0.1% कमी रिकॉर्ड की गई। सऊदी अरब में अफराते ज़र की शरह जनवरी से बतदरीज कम हो रही है। जनवरी में अफराते ज़र की शरह 3.4% थी। दो तरफा ताल्लुकात मजबूत बनाएंगे। जापानी वज़ीर आज़म सरकारी दौरे पर सऊदी अरब पहुँच गए। जापान के वज़ीर आज़म फोमियो किशिदा इतवार को सऊदी अरब के सरकारी दौरे पर जद्दा पहुँच गए। सरकारी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट पर मक्का रीजन के डिप्टी गवर्नर शहजादा बदर बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज़ ने उनका खैर मकदम किया। सऊदी वज़ीर सरमायाकारी इंजीनियर खालिद अल फल्लाह, जापान में सऊदी अरब के सफ़ीर, मक्का रीजन के पुलिस डायरेक्टर, मक्का रीजन के रॉयल प्रोटोकॉल के डायरेक्टर और सऊदी अरब में जापान के सफ़ीर भी इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। जद्दा एयरपोर्ट से 2 माह में 5.8 मिलियन से ज़्यादा मुसाफिरों ने सफ़र किया। सऊदी अरब में जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 2 माह के दौरान 5.8 मिलियन से ज़्यादा मुसाफिरों ने सफ़र किया। परवाज़ों की तादाद 40,000 तक पहुँच गई। अखबार 24 के मुताबिक किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने अदाद शुमार के हवाले से बताया कि ट्रैवल जो लाउंजेस से 60 लाख से ज़्यादा बैग परवाज़ों से भेजे और उतारे गए। मतारात जद्दा कंपनी के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन एमन अबू अबा ने इतवार को कमिश्नर जद्दा शहजादा सऊद बिन अब्दुल्ला बिन जलवी को किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट की कारकर्दगी का जायजा पेश किया। इस मौके पर उन्हें मुस्तकबिल में एयरपोर्ट की स्कीमों और तरक्याती अहदाफ के हवाले से भी ब्रीफिंग दी गई। याद रहे कि किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने 4 ज़िलहज्जा को अपनी तारीख में पहली बार एक दिन के दौरान 1,51,000 लोगों को सफ़र की सहूलत फराहम की। उम्रा ज़ायरीन को खिदमात की फराहमी के लिए नई हिकमत अमली क्या है? सऊदी अरब में हरमैन शरफैन इंतज़ामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा कि मस्जिद हरम और मस्जिद नबी में करोड़ों ज़ायरीन की सहूलत के लिए सबसे बड़ा स्ट्रेटजिक प्लान तैयार किया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक हरमैन शरफैन इंतज़ामिया के सरबराह आला ने कहा कि नई हिकमत अमली का ऐलान बुध 19 जुलाई को नए हिजरी साल 1445 की आमद पर किया जाएगा। उन्होंने बताया कि इंतज़ामिया नई हिकमत अमली और जदीद तशखीस अपनाएगी, जिसका दारोमदार टेक्नोलॉजी सिस्टम और मुख्तलिफ स्मार्ट खिदमात पर होगा। डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा कि हरमैन शरफैन इंतज़ामिया की नई हिकमत अमली अपनी असली पहचान बनाएगी। सऊदी विजन 2030 के मुताबिक बड़ी तब्दीली लाई जाएगी। तमाम शोबों में जामे खिदमात जो हैं वो तरक्याती फैसले होंगे। सऊदी नौजवानों को आलमी मेयार की खिदमात फराहम करने के मौके फराहम किए जाएंगे। दमाम बंदरगाह पर सबसे बड़ा कंटेनर बरदार जहाज लंगर अंदाज। सऊदी अरब में दमाम की किंग अब्दुल अजीज़ बंदरगाह पर इतवार को सबसे बड़ा कंटेनर बरदार जो जहाज़ है लंगर अंदाज हुआ। सरकारी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक दमाम बंदरगाह की तारीख में इतना बड़ा कंटेनर बरदार जहाज़ अब से पहले कभी लंगर अंदाज नहीं हुआ था। ये 400 मीटर लंबा, 61 मीटर चौड़ा और 16 मीटर गहरा है। इस पर 23,664 कंटेनर्स की गुंजाइश है। अल-ज़ोहरान में ज़ेर तमीर इमारतों में 77 खिलाफवर्जियाँ रिकॉर्ड। सऊदी अरब में अल-शर्किया म्यूनिसिपैलिटी ने ज़ोहरान शहर में ज़ेर तमीर इमारतों के छापों के दौरान 77 खिलाफवर्जियाँ रिकॉर्ड की हैं। अखबार 24 के मुताबिक अल-शर्किया म्यूनिसिपैलिटी ने इतवार को बयान में कहा कि सफाई के मेयार को बरकरार रखने, शहर का मंजरनामा बेहतर बनाने और तामीराती ज़वाबित की पाबंदी करवाने के लिए मुहिम चलाई जा रही है। बयान में कहा गया है कि ज़ेर तमीर 185 इमारतों का मुआयना किया गया। ये बात नोट की गई है कि तामीराती काम और उसे मुकम्मल करने के हवाले से सफाई का एहतमाम नहीं किया जा रहा। तामीराती सामान सड़कों और फुटपाथों पर रखा जा रहा है, जो कि कानून के खिलाफ है। अल-शर्किया म्यूनिसिपैलिटी ने इमारतों के मालिकान से कहा कि वो बल्दियाती और देही आबादकारी अमूर के जारी करदा ज़वाबित की पाबंदी करें।
آپ کی حفاظت آپ کے مفاد میں، رحمان کے مہمانوں کے لیے حج سیڑھیوں پر مت بیٹھو۔ وزارت حج اور عمرہ نے عازمین کو مشورہ دیا ہے کہ وہ اپنی حفاظت اور دوسروں کی حفاظت کو سامنے رکھتے ہوئے سیڑھیوں پر بیٹھنے سے گریز کریں۔ وزارت نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ اے اللہ کے مہمانوں، آپ کا سیڑھیوں پر بیٹھنا ٹریفک میں رکاوٹ اور آپ کو خطرے میں ڈالنے اور دوسروں کے لیے بھی خطرے کا باعث بن سکتا ہے، اس لیے بیٹھنے سے گریز کریں۔ سعودی عرب کی آڈیو ویژول میڈیا کی جنرل اتھارٹی نے ٹک ٹاک پلیٹ فارم کی ایک خاتون صارف کو طلب کیا۔ یہ اس وقت ہوا جب پلیٹ فارم پر نشریات میں انہوں نے ایک نسل پرستانہ اسٹریمنگ سے خطاب کیا۔ یہ سعودی عرب میں الیکٹرانک اشاعت کے ضوابط کی خلاف ورزی ہے۔ معلومات کے مطابق اتھارٹی نے صارف کے مواد کے کنٹرول کی خلاف ورزی پر قانونی جرمانہ جاری کرنے کے لیے ضروری اقدامات شروع کر دیے ہیں، اور اس کے بعد بتاتے چلیں کہ مجرم نے بعد میں اپنے اکاؤنٹ پر فالوور سے معافی بھی مانگی تھی۔ یہ بات قابل غور ہے کہ جنرل اتھارٹی برائے آڈیو ویژول میڈیا مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر جو کنٹینٹ ہے اس کے کنٹرول کی خلاف ورزیوں کی نگرانی کرتا رہتا ہے، اپنی آفیشیل ویب سائٹ کے ذریعے رپورٹس بھی موصول کرتا رہتا ہے۔ ورلڈ مارشل آرٹ گیمز ریاض 2023 کے لوگوں کی نقاب کشائی۔ ورلڈ مارشل آرٹس گیمز ریاض 2023 کی آرگنائزنگ کمیٹی نے ٹورنامنٹ کے آفیشیل لوگوں کی نقاب کشائی کی، جس کی میزبانی دارالحکومت ریاض 20 سے 30 اکتوبر کرے گا، اور جس میں 2500 سے زائد کھلاڑی اور منتظمین شرکت کریں گے دنیا بھر کے 80 سے زیادہ ممالک سے۔ چیمپئن شپ کا لوگو عرب اصلیت کو برقرار رکھنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا، جو کہ سعودی عرب کی خصوصیت رکھتا ہے اور اسے مضبوط مسابقتی جذبے کے ساتھ ملانے کے لیے بنایا گیا تھا۔ برطانیہ نے ویزا فیسوں میں اچانک اضافہ کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق برطانوی وزیر اعظم رشی سونک کا کہنا ہے کہ فیسوں کا اطلاق وزٹ ویزا، ورک پرمٹ اور اسٹوڈنٹ ویزا فیس سمیت تمام اقسام کے ویزوں پر ہوگا۔ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے امیگرینٹس کے لیے ہیلتھ سرچارج میں بھی اضافے کا اعلان کیا ہے، جبکہ ہیلتھ سرچارج کی رقم 624 پاؤنڈ سے بڑھا کر 1035 پاؤنڈ سالانہ کر دی گئی ہے۔ اسی طرح برطانیہ نے GCC کے ممالک اور اردن کے شہریوں کے لیے ویزے میں بڑی تبدیلی کا اعلان کر دیا، جس کی وجہ سے ان کے لیے یہاں کا سفر آسان اور سستا ہو جائے گا۔ برطانیہ کی نئی الیکٹرانک سفری مجاز اسکیم کے تحت GCC ممالک اور اردن کے شہریوں کو ETA کی درخواست دینے کے لیے صرف اور صرف 10 پاؤنڈ ادا کرنا ہوں گے۔ اس طرح انہیں 2 سال میں کثیر داخلے کا جو ملٹیپل ویزا ہے وہ حاصل ہو جائے گا۔ برطانیہ کا سفر کرنے کے خواہش مند ایک آسان عمل کے ذریعے ETA کے لیے وہ درخواست دے سکتے ہیں۔ ایرو اسپیس میڈیسن میں ریسرچ کے نئے مواقع مل رہے ہیں۔ خلائی تحقیق کے نئے دور میں سعودی عرب اس شعبے میں خطے کی رہنمائی کر رہا ہے۔ اس کے خلائی پروگرام اور ایرو اسپیس میڈیسن میں تحقیق طبی پیشہ ور افراد کے لیے نئے مواقع فراہم کر رہی ہے۔ ٹورنٹو یونیورسٹی میں فیملی اینڈ کمیونٹی میڈیسن کے پروفیسر اور کینیڈا کی خلائی ایجنسی اور ناسا میں ISS امینو پروفائل اسٹڈی فیلو ڈاکٹر فرحان ایم اسرار نے عرب نیوز کے ساتھ انٹرویو میں کہا، سعودی عرب کے خلابات پروگرام میں مدد کے لیے اسپیس میڈیسن کی ضرورت ہے۔ سعودی عرب کی پبلک سیکیورٹی نے کئی جرائم کا جائزہ لیا جن کے مرتکب افراد کو گرفتار کیا گیا۔ انہوں نے اپنے ایک ویڈیو کلپ وہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر شیئر کیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز میں وہ فورسز کی گرفت میں کے عنوان سے ایک ویڈیو کلپ میں اب ہم ایک شہری کو گرفتار کیا گیا جو منشیات کی وہ چرس اور اس کے علاوہ میڈیکل کی جو ممنوعہ گولیاں ہیں اس کی تشہیر کر رہا تھا۔ ویڈیو کے مطابق رانیہ میں منشیات ایمفیٹامین کی تشہیر کرنے والے 3 شہریوں کو گرفتار کیا گیا۔ ان کے قبضے سے ایک آسیہ اسلحہ اور رقم بھی برآمد کی گئی ہے۔ بیش میں ایک شہری کو گرفتار کیا گیا۔ بریدہ میں 2 شہریوں کو 45 کلو گرام نشہ آور اشیاء پر گرفتار کیا گیا۔ حائل میں 2 شہریوں کو 3.5 کلو گرام نشہ آور پر گرفتار کیا گیا، اور اس کے علاوہ ایک اور جگہ 2 شہریوں کو گرفتار کیا گیا جنہوں نے اپنے گھر کو ایک اڈے کو نشہ آور اشیاء کے استعمال کے لیے بنا رکھا تھا۔ سعودی عرب میں اتوار کو سونے کے ریٹ میں استحکام۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی استحکام رہا۔ آج ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 206.11 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا، اور اس کے علاوہ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 235.59 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونا 215.95 ریال اور 18 کیرٹ 176.69 ریال میں دستیاب رہا۔ سعودی عرب اور جاپان توانائی کے شعبے میں اسٹریٹجک پارٹنر۔ سعودی وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے کہا، توانائی کے شعبے میں جاپان کے ساتھ تعلقات نصف صدی سے کہیں زیادہ پرانے ہیں۔ انہوں نے کہا، دونوں ملکوں کے تعلقات کی جڑیں مستحکم ہیں اور ان میں تنوع کے علاوہ اضافہ بھی ہو رہا ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے جاپانی وزیر اعظم کے دورہ سعودی عرب کے حوالے سے بیان میں کہا کہ جاپان اور سعودی عرب دونوں دوست ممالک ہیں، مشترکہ مفادات کے حصول کے لیے باہمی تعلقات کو نئی منزلوں تک پہنچائیں گے۔
बात करेंगे आज के सऊदी अरब के रियाल के रेट के बारे में। आपको बताएंगे आज के मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन सेंटर्स पर रियाल का रेट। पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 72 रुपये 94 पैसे, STC पे 73 रुपये 4 पैसे, तहवील राजी 72 रुपये 85 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 73 रुपये 39 पैसे, मनी ग्राम 72 रुपये 86 पैसे, टेनी मनी 72 रुपये 90 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 21 रुपये 38 पैसे, STC पे 21 रुपये 45 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये 48 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 58 पैसे, मनी ग्राम 21 रुपये 60 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये और 54 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।